बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाला नौजवान जिसने अकेले 700 जिंदगियां बचाई, 48 घंटे में तनहा तूफानी लहरों पर पुल बनाकर पूरी कौम का हीरो बन जाने वाला नौजवान कौन है और कहां से, और उसने ये कारनामा कैसे अंजाम दिया, मुकम्मल और हैरान कर देने वाले इंकिशाफात सामने आ गए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जब 26 अगस्त को जब बहरीन में सैलाब आया तो उसी दिन से वाजिद अली ने अपनी रेस्क्यू कार्रवाइयां शुरू कर दी थी। पुली से काम तो चल जाता है, लेकिन जब आप तेज दरिया के ऊपर रस्सी या तार की मदद से चलने वाली पुली के जरिए लटकते हुए आ रहे होते हैं तो ये बड़ा ही खतरे वाला काम होता है। लेकिन वाजिद ने फकत पुली और रस्सियों की मदद से बहरीन के मुख्तलिफ मोहल्लों जो के सैलाबी पानी के बायस एक दूसरे से कट चुके थे, वहां से लगभग 700 लोगों को अकेले बचाया। जिस दिन सैलाब की वजह से सूबा खैबर पख्तूनख्वा में वाक़ बहरीन का पुल तबाह हुआ, उस इलाके का दीगर इलाकों से जमीनी राबिता मुनक़ता हो गया। तो 27 साला वाजिद ने अपनी जान बचाने के लिए कहीं और भाग जाने की बजाय अपनी वर्कशॉप जाकर वहां से तारें और पुली का सामान इकट्ठा किया और अपने आप से अहद किया कि वो उन्हें दस्तयाब वसाइल यानी पुली और तारों की मदद से लोगों को रेस्क्यू करेगा। और दोस्तों, फिर उस नौजवान ने कर दिखाया, यानी 700 लोगों को अकेले बचाया। दोस्तों, अब जो हकायक सामने आए हैं उससे पता चल रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बहरीन के तबाहशुदा बाजार के इलाके में जब वाजिद अली ने देखा कि लोग सैलाब की वजह से फंसे हुए हैं तो उन्होंने जल्द अज जल्द मदद करना चाहिए, क्योंकि उनके पास कोई और रास्ता नहीं था। उन्होंने अपनी जान खतरे में डालकर पहली चेयरलिफ्ट बनाई। उस अफरा तफरी के आलम में ना तो पूरा सामान था और कारीगर भी दस्तयाब नहीं थे। उसने पहले 8 घंटे में ही चेयरलिफ्ट बना दी और उसका इतना फायदा हुआ कि वादी में फंसे हुए स्याह भी उसी चेयरलिफ्ट की मदद से निकाल लिए गए। इब्तिदाई रेस्क्यू का काम हुआ तो वाजिद अली ने अपने जराए से मुख्तलिफ किस्म का सामान इकट्ठा करना शुरू कर दिया और उस काम में हर एक ने उसकी मदद की। हुकूमती महकमे CNW से लेकर बहरीन के मुकामी अफराद तक, किसी ने उन्हें तख्ते दिए तो किसी ने तारें, किसी ने नेट बोल्ट फराहम किए तो किसी ने दरकार औजार। इस तरह उस नौजवान कारीगर ने अपनी मेहनत और लगन से सिर्फ 48 घंटों में एक मजबूत पुल खड़ा करके सबको हैरान कर दिया। दोस्तों, यही वो पुल है जिसके ऊपर से चलकर लोग अब जरूरी इमदादी सामान लेने आते हैं और लेकर वापस कालाम, पशमाल, लाइकोट, मटलतान वगैरह के इलाकों की जानिब लौट जाते हैं। 26 अगस्त को यह नौजवान रेस्क्यू के काम में लगा रहा। 27 अगस्त को उसने नया पुल बनाना शुरू किया और 28 अगस्त को आरजी पुल बनाने का काम मुकम्मल कर लिया। उस आरजी पुल की वजह से ही कालाम के लोगों का बहरीन के लोगों से राबिता बहाल हुआ था। दोस्तों, वाजिद अली ने कहा कि हम मजीद पुल बनाएंगे, क्योंकि चेयर लिफ्ट में तो 1-2 इंसान बैठ सकते हैं, जबकि पुल से बकरियां, भैंस और दूसरी भारी चीजें भी ले जा सकते हैं। कई दफा ज्यादा लोगों ने जाना होता है, मरीजों ने जाना होता है, तो उनके लिए चेयर लिफ्ट मुनासिब नहीं होती। लेडीज और हामला खवातीन को लेकर जाना पड़ता है, इसलिए पुल जरूरी है। उन्होंने अभी एक और पुल पर कल से काम शुरू कर दिया है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि वाजिद अली जो कि कौम का हीरो हैं, जिन्होंने अकेले 700 लोगों की जान बचाई, उन्होंने BSc की हुई है और कोई इंजीनियरिंग की बाकायदा तालीम हासिल नहीं की। उनसे पहले उनके वालिद ये काम करते थे, उनकी वफात के बाद वो ये काम कर रहे हैं। दोस्तों, इस वक्त जो नया पुल बन रहा है, वाजिद अली के साथ 21 से 22 लोग दूसरे भी काम कर रहे हैं जो कि रज़ाकाराना तौर पर उनकी मदद करते हैं। दोस्तों, वाजिद अली के मुताबिक 2010 के सैलाब में उनका घर बह गए थे, इसलिए वो बहरीन आ गए और उन्होंने अपनी जिंदगी में इससे पहले इतना खतरनाक और तेज सैलाब नहीं देखा था। उसके बाद जब 2014 का सैलाब चित्राल में आया तो फिर उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की कि कुछ किया जाए। वाजिद अली FWO के साथ चित्राल चला गया और तकरीबन 47 पुल बनाए और कम से कम 34 चेयर लिफ्ट लगाई। कैलाश वादी और दूसरी जगहों पर उन्होंने पुल बनाए और पाकिस्तान आर्मी की जानिब से उन्हें अवार्ड भी दिया गया। दोस्तों, वाजिद अली के कहने को वो अपने वालिद की तरह पुल बनाते हैं, चेयर लिफ्टें और जिप लाइन बनाते हैं। वाजिद अली कहते हैं कि कम से कम 10-15 गांव ऐसे हैं जहां अभी भी जाने का रास्ता नहीं है, लेकिन लोग मेरी बनाई हुई चेयर लिफ्ट से इस्तेमाल करते हैं और उनमें बैठकर दरिया के पार उतर जाते हैं। आमतौर पर सस्पेंशन यानी कि मुअल्लक पुल 5-6 महीने में बनाए जाते हैं। इसमें और चीजों के अलावा सीमेंट भी लगता है, रस्सा डाला जाता है, वजन की पैमाश की जाती है, लेकिन इस मरतबा इन्होंने सिर्फ 48 घंटे में पुल बनाया। अगर पुरानी तर्ज पर 6 महीने में पुल बनाया जाता तो बहुत सारे लोग मर जाते और उनके बाल बच्चों की जान का मसला था। इसलिए वाजिद अली ने 3 दिन जरा भी आराम ना किया
اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ اب اس پل کو استعمال کر رہے ہیں۔ دوستو حال ہی میں واجد علی نے جو پل بنایا وہ بحرین میں درال کے مقام پر بنایا گیا، جہاں اوپر کالام کے علاقے سے لوگ آتے ہیں۔ اس جگہ کی اونچائی بہت زیادہ تھی، پانی کا بہاؤ بہت تیز اور بلند تھا، اس لیے یہ بہت ہی مشکل کام تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی۔ غیر سرکاری تنظیموں کے ساتھ بھی وہ کام کرتے ہیں اور ان کے لیے پل بناتے ہیں۔ حالیہ پل کے لیے حکومتی محکمے CNW نے بھی سامان دیا۔ لکڑی مقامی لوگ جنگلوں سے کاٹ کر لائے، چونکہ یہ ایک بہت ہی خطرناک کام تھا، اس لیے سب نے مشکل میں ایک ساتھ مل کر کام کیا۔ واجد علی کے مطابق 2010 میں ان کا گھر سیلاب میں تباہ ہو گیا تھا اور ابھی تک وہ بحرین میں کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، لیکن اس سیلاب کے بعد انہوں نے کہا کہ میرا مشن ہے کہ اگر دوبارہ کوئی سیلاب یا آفت آئی تو ہم نے پوری محنت کر کے لوگوں کی مدد کرنی ہے۔ 248 گھنٹے میں بنائے گئے پل سے متعلق انہوں نے بتایا کہ میں نے جو پل بنایا وہ ایسا ہے کہ جلدی خراب نہیں ہو سکتا۔ ہم نے یہ پل 4 کیبلز کی مدد سے بنایا ہے۔ عام طور پر ایک کیبل 10 ٹن کا وزن برداشت کر سکتی ہے، اس طرح یہ 40 ٹن تک کا وزن اٹھا سکتا ہے۔ دونوں طرف بھی حفاظتی کیبلز ہیں اور یہ 4 فٹ چوڑا ہے اور اس پر 1 منٹ کے اندر ابھی بھی 50 تک لوگ آتے جاتے ہیں۔ لوگ مویشی لے کر جاتے ہیں، موٹر سائیکلز پارک کی جاتی ہیں۔ اس وقت بھی ان کی ٹیمیں مختلف جگہوں پر پل بنانے کا کام کر رہی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ علاقوں کو آپس میں جوڑا جا سکے۔ تو دوستو واجد علی سوات کے علاقے کا وہ نوجوان ہے جس نے یہ زندگی کا پل صرف 48 گھنٹے میں بنا کر ایک تاریخ رقم کر دی ہے۔ یقینی طور پر ایسے نوجوانوں کو اعلیٰ ترین اعزازات سے نوازا جانا چاہیے۔ پوری پاکستانی قوم کو اس ہیرو پر فخر ہے جس نے اپنی زندگی کو داؤ میں لگا کر تیز اور تباہ کن لہروں کے اوپر پل بنا کر ایک ریکارڈ قائم کر دیا ہے۔ دوستو اس وقت سیلاب زدگان کی مدد کا سلسلہ تو جاری ہے، لیکن علاقوں کے ٹوٹے ہوئے پلوں کو فوری طور پر بحال کر کے ایک دوسرے کے ساتھ روابط قائم کرنا اور ان علاقوں تک امداد پہنچانا سب سے کٹھن کام ہے، جو کہ واجد علی اور ان کی ٹیم احسن طریقے سے کر رہے ہیں۔ دوستو خیبر پختونخوا کے ضلع سوات کے علاقے بحرین میں ٹھاٹھے مارتا ہوا دریا عام دنوں میں بھی دیکھنے اور سننے والوں پر عجیب سا خوف طاری کر دیتا ہے، لیکن اب اس کی آواز میں خوف کے ساتھ افسردگی بھی محسوس ہوتی ہے۔ وہاں پر کئی دکانوں اور ہوٹلوں کو سیلاب اپنے ساتھ بہا کر لے گئی ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دریائے سوات آج کل سیلاب کی وجہ سے خبروں میں ہے، لیکن عام دنوں میں بھی یہ دریا کافی خطرناک ہوتا ہے۔ اس دریا میں سیاح اور کبھی کبھار مقامی لوگ بھی حادثے کا شکار ہوتے ہیں، لیکن اس علاقے کے لوگ ڈوبنے والوں کو ریسکیو کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ لیکن جس طرح سے واجد علی نے ان مشکل ترین حالات میں یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے، یہ قابل ستائش اور پوری پاکستانی قوم انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ دوستو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے چاروں صوبے سیلاب سے شدید متاثر ہوئے ہیں۔ تمام لوگوں کو آگے بڑھ چڑھ کر امدادی کارروائیوں میں حصہ لینے کی ضرورت ہے۔ سیاستدان اپنی تمام سیاست کو چھوڑ کر سیلاب زدگان کی مدد کے لیے پہنچے۔ یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ جیکب آباد میں شکارپور سے آنے والے سیلابی ریلے میں آج 4 گاؤں ڈوب گئے ہیں، 500 گھر مکمل طور پہ تباہ ہو گئے ہیں، 7000 سے زائد لوگ متاثر ہوئے ہیں اور ہزاروں ایکڑ پر کھڑی ہوئی فصلیں برباد ہو گئی ہیں۔ دوستو بتایا یہ گیا ہے کہ سیلابی ریلے کی وجہ سے 4000 ایکڑ پر کھڑی چاول کی فصل زیر آب آ کر برباد ہو چکی ہے۔ سابق MP آغا تیمور خان پٹھان نے اپنی زرعی زمین کو بچانے کے لیے پٹھان واہ نہر کو قریب سے گزرنے والی سڑک کو غیر قانونی طریقے سے کٹ لگا کر پانی کا رخ اس علاقے کی جانب کر دیا، جس کی وجہ سے 4 گاؤں صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں، سینکڑوں گھر منہدم ہو چکے ہیں، ہزاروں لوگ بے گھر ہو کر دربدر ہو چکے ہیں، فصلیں مکمل طور پہ پانی میں ڈوب گئیں، جس کی وجہ سے کم از کم 60 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ مقامی انتظامیہ سمیت وزیر اعلیٰ سندھ کے نمبروں پر اطلاع دی گئی، لیکن کوئی بھی ان کی مدد کو نہ آیا۔ یعنی دوستو آپ سندھ کے حالات دیکھیں تو سندھ کے اندر جتنی بڑی تباہی آئی ہے اس کی وجہ صوبائی حکومت کی نااہلی ہے، جنہوں نے باوجود محکمہ موسمیات کی جانب سے الرٹ جاری کرنے کے کسی قسم کے کوئی انتظامات نہیں کیے تھے، اور اب مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہوئے جگہ جگہ پر امداد مانگتے ہوئے انہیں شرم ہے کہ آتی ہی نہیں ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ وقت سے پہلے بند باندھے جاتے تاکہ اتنی بڑی تباہی نہ آ پاتی۔ دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان نام ہیرو سلام، اللہ حافظ۔